बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुस्लिम कैलीग्राफिक चैनल की तरफ से आप सब अहबाब को खुश आमदीद। अरबी ख़त नसख़ तर्ज़ मसहफ़ी तख्ते नंबर 4 मरकबात के ज़ेल में आज हमारी चौथी वीडियो है जो सीन और दाल पर मुश्तमिल है। सीन से मुराद सीन और शीन ही है और इसमें जो तब्दीली आती है वो इसके गुन्ने में आ जाती है। बाकी इसका जब मुरक्कब हो तो पहला हिस्सा एक इस तरह खाना नुमा होता है, इस तरह, और वो भी इस एंगल पे होता है, यानी टेढ़ा होता है इस तरह। गोया कि हम सीन सीधा बना देते हैं, लेकिन इसका जो पहला वाला हिस्सा है, पहले दंदान और दूसरे दंदान के मजमूए से जो बनता है वो एक खाना बनता है। और फिर तीसरे खाने के लिए हमने पहले दंदाने के बीच ये आखिरी हिस्सा है, यहाँ पर कलम को इस तरह रख देते हैं कि बिल्कुल यहाँ पर जड़ में रख देते हैं और फिर इस तरह मामूली से फिर नीचे आ जाते हैं। तो ये पहला वाला जो हिस्सा है पहले और दूसरे दंदान के मजमुआ, तो वो थोड़ा सा ऊपर होगा। और फिर ये जो तीसरा दंदाना है, तीसरे दंदाने से लेकर गुन्ने तक, यानी दूसरे दंदाने से लेकर तीसरे दंदाने तक, यानी गुन्ने के शुरू से तक, तो यहाँ पर ये पंजनुमा शक्ल बन जाती है। जिस तरह ये जो दरिंदे होते हैं इसके जो पंजे होते हैं इस तरह, और फिर उसमें जो नाखून होता है तो नाखुननुमा शक्ल ये है। फिर उसके बाद तीसरा जो हिस्सा है, ये जो गुन्ना जिसको हम कहते हैं, ये थोड़ा सा तब्दील होता है, कभी इस तरह होता है और कभी सीधा होता है। और दूसरी बात जो हम बात है ये है कि पहला और दूसरा जो दंदान है थोड़े से मोटे है और ऊपर है और थोड़े से लंबे है, जबकि तीसरा जो दंदान है वो थोड़ा सा मिला हुआ है बिल्कुल बॉडी के साथ, बस थोड़ा सा ज़ाहिर है बस। और जब यहाँ से हम दाल की तरफ चले जाते हैं तो ये हिस्सा थोड़ा सा इस तरह थोड़ा सा झुका हुआ है और फिर आखिर में थोड़ा सा टेढ़ा भी बन जाता है। फिर उसके बाद हम जब दाल बना देते हैं तो दाल को सीधा भी नहीं बनाते हैं और टेढ़ा भी नहीं बनाते थे, मामूली सा इसमें इलाका छोड़ के एक टुकड़ा नुमा शक्ल बना देते हैं। और ये जो हिस्सा है दाल, ये तकरीबन निसफ कत ये बन जाता है ऊपर। तो दाल जब हम मुफरद में लिखते थे तो दाल जो होती थी तो वो उसका सिरा होता था। अब यहाँ पर इसका सिरा ख़त्म हो गया है और सिर्फ ये हिस्सा रह गया है, यानी ये हिस्सा ख़त्म हो गया है। तो अब यहाँ पर सीन हम बना देते हैं। तो सबसे पहले ये करते हैं कि थोड़ा सा ऊपर, यानी 1.5 नुक्ता ऊपर हम इस तरह एक मेखनुमा शक्ल बना देते हैं। फिर इसी में से, यानी इसके साथ नहीं बल्कि इसी में से जम करके और थोड़ा सा हम इसको गोलाई की तरफ थोड़ा सा गोल कर देते हैं, मामूली सी गोलाई देते हैं इस तरह। जब ये बना देते हैं तो इसके ऊपर से हम नोक रख देते हैं और एक दंदाना खुद ब खुद बन जाता है। ये दंदाना इससे मामूली सा ऊपर है। जब ये हिस्सा बन गया तो ये समझ लो कि ये एक पहले दंदाने और दूसरे दंदाने के दरमियान का जो फासला है ये एक खाना नुमा शक्ल इसकी बन गई। अब जो तीसरा दंदान है, अब इसको किस तरह बना देंगे, जो पंजानुमा शक्ल है, तो यहाँ पर इसकी जड़ में कलम को थोड़ा सा मुत्तसिल रख देते हैं और फिर इस तरह शुरू कर देते हैं, तो ये इलाका इस तरह बन जाता है और बस इस तरह। तो ये जो फासला होगा ये तकरीबन निसफ कत होगा। अब और ये बन गया, ये 1.5 नुक्ते का फासला ये बन जाएगा। तीसरा जो हम दंदान बना देते हैं तो यहाँ पर बिल्कुल ज़ाहिर है और मोटे है और लंबे है, जबकि ये जो दंदान है थोड़ा सा हमने इसको छोटा बनाना है, बल्कि बस सिर्फ इसको ज़ाहिर करना है। और ये फिर इसका गुन्ना है, जिस तरह हम बताते रहते हैं कि सीन के लिए जिस तरह दंदान ज़रूरी है और लाजिम है, तो इस तरह इसके लिए गुन्ना का होना भी ज़रूरी है और ये गुन्ना शक्ल तब्दील कर देता है। ये सीधा नहीं, ये जो अलिफ्लाम शक्ल है, बल्कि थोड़ा सा ये टेढ़ा है। कितना टेढ़ा है यहाँ पर हमने बता दिया कि 1 कत। और कितना लंबा है, यहाँ से अगर हम पैमाइश करें तो तकरीबन ये 2 कत बन जाएगा। और यहाँ से इसकी जो पैमाइश होगी गुन्ने की, वो भी 2 कत पैमाइश हो जाएगी। अब इसमें ज़रूरी जो चीज़ है वो ये है कि हमने इसको ज़ाहिर करना है। फिर उसके बाद इसके साथ दाल किस तरह रखेंगे कि थोड़ा सा ये जब ख़त्म होता है
تو یہاں پر قلم کو تھوڑا سا فاصلے پہ رکھ کے کٹ لگا کے اور اس طرح ہم نے نیچے آنا ہے معمولی سا. اور پھر یہ جو دندان نما شکل ہے، جس طرح جو حیوانات ہوتے ہیں اس کے جو دندان ہوتے ہیں اگلے حصے والے جس سے وہ شکار کرتے ہیں، اسی کے شکل کے اس طرح بنا دیتے ہیں. تو نچلا حصہ گول ہے اور یہ دندان نما جو شکل ہے تھوڑا سا تیز ہے. تو اس کی جو اندرونی پیمائش ہوگی وہ 1.5 کت ہوگی اور باہر سے اس کی 2 نقطے ہیں پیمائش کر لیتے ہیں. اور یہ حصہ بھی تھوڑا سا اس طرح ٹیڑھا ہو جائے گا. تو اس کی لوکیشن بھی ہم آپ کو بتاتے چلے کہ یہ سطر سے اوپر ہے اور یہ حصہ تھوڑا سا زمین سے اوپر ہے اور یہ بالکل لیول ہے. اور یہ جو دال ہے یہ اس باڈی سے تقریباً نصف کت یہ ہے. یہ چوتھائی حصہ ہے اور یہ نصف کت ہے. اور اس کی پیمائش ہم نے بتا دی کہ یہ 1.5 نقطہ ہے. کٹ پین کے ساتھ ہم اس طرح اگر لکھیں تو بس یہ ہے کہ وہ ایک طریقہ ہے. یہ کر لیا، یہ دندان بنا دیا، پھر اس طرح کراس، لیکن کراس کے ساتھ ساتھ اس کو ہم نے تھوڑا سا گولائی میل بنانا ہے. اور پھر یہاں پر جب نے یہ لکیر کھینچی اس کے اوپر ہم نے پھر دندان بنانا ہے اس کی سیدھ میں. اور جب یہ بنا دیا تو یہاں سے شروع نہیں کریں گے بلکہ اس کی جڑ کے ساتھ قلم کو رکھیں گے اور وہ بھی نیچے نہیں لائیں گے. بس نیچے نظر اس طرح آ رہا ہے کہ یہ ہم نے نیچے لایا، نیچے نہیں لایا، قلم نیچے لایا بس. اور پھر اس کے بعد یہ جب بن گیا تو یہ حصہ نکلا ہوا ہے، ابھرا ہوا حصہ ہے. اور پھر اس کے بعد ہم نے اس کا غنہ بنانا ہے اور یہ غنہ اس طرح بنانا ہے، یہ اس کے ساتھ متصل کرنا ہے. اور یہ تھوڑا سا اس کو گولائی میل بنانا ہے. یہاں پر بھی 1.5 نقطہ اور یہاں پر نصف نقطہ اور یہ 2 نقطے. اور جس طرح ہم نے کہا کہ یہ 2 نقطے اوپر ہے اور سیدھی بنی یہ لکیر دال کا جو حصہ ہے. اور پھر یہاں پر قلم کو تھوڑا سا فاصلہ رکھ کے تھوڑا سا نیچے لاتے ہیں اور یہ 2 نقطے یہاں پر اور یہ اوپر اور یہ تقریباً چوتھائی حصہ ہی اوپر ہو جائے گا. دوبارہ بنا دیتا ہوں تاکہ آسان ہو جائے اور سمجھنے میں آسان ہو جائے. یہ دیکھیں آرام آرام سے مرحلہ وار ہم نے اس کو لکھنا ہے. اور پھر اس کے بعد یہ تھوڑا سا یہ ظاہر کرنا ہے اور یہ تھوڑا سا ٹیڑھا بنانا ہے اور آخر میں تھوڑا سا پھر سیدھے ہاتھ کی طرف اس کو لانا ہے. یہاں پر آخر میں اس طرح قلم کو تھوڑا سا دبانا ہے تاکہ یہ دندان بن جائے. دندان ہے یا نہیں ہے لیکن دندان کی طرح ہے. دیکھو یہاں پر یہ بھی اوپر ہے. مارکر کے ساتھ یہی طریقہ ہے، مرحلہ وار لکھیں گے. دیکھیں یہاں پر اور پھر یہ نقطہ بنا دیا، پھر یہ اور پھر اس کے بعد یہ تھوڑا سا یہ جو غنہ نما شکل ہے یہ تھوڑا سا اس کو گولائی گول کرنا ہے اور پھر یہ اوپر جانا ہے. بال پین کے ساتھ تو اسی بھی آسان ہے، البتہ اس پہ ہم نے پریکٹس زیادہ کرنی ہے، مشق اس پہ زیادہ کرنی ہے تاکہ روزانہ کے معمول کے اعتبار سے ہمارے لیے آسانی ہو جائے. اس میں بنیادی بات جو بتانے لگا ہوں وہ بعض لوگ یہ نیچے لاتے ہیں اور یہاں سے اس کی غلطی شروع ہو جاتی ہے اور یہاں پر اس کو ایک ہی لمحے میں بنا دیتے ہیں، ایک ہی مرحلے میں. حالانکہ ہم بتاتے رہتے ہیں کہ یہ بھی گول بنانا ہے اور پھر یہ بھی گول بنانا ہے اور دوسرا مرحلہ ہے تو اس کے بعد یہ دندان رکھنا ہے اور تھوڑا سا قلم نیچے رکھنا ہے اور خود بخود یہ گولائی بن جاتی ہے اور بس. اور پھر اس کے بعد یہ جو دندان ہے یہ معمولی ظاہر کرنا ہے. آسان ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے اس میں. امید ہے ویڈیو آپ کو پسند فرمائیں گے انشاءاللہ اور اس ویڈیو کو بھی آپ شیئر بھی فرما لیں.
اور انشاءاللہ قریب انگلش کی جو خطاطی ہے وہ بھی شروع فرما رہے ہیں انشاءاللہ. وہ بھی انشاءاللہ ساتھ ساتھ ہمارے ویڈیو کو ہمارے جو چینل ہے سبسکرائب کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.